पाकिस्तान का असूली मौक़िफ़ ईरान को पुरअमन मकासद के लिए जौहरी ताकत हासिल करने का पूरा हक हासिल है। इसराइल ने ईरान के ख़िलाफ़ जारियत की, कोई जवाब नहीं था इस जंग का। ईरानी फ़ौजों ने, ईरानी अवाम ने बहुत बहादुरी शुजाअत के साथ मुकाबला किया। इसराइल के डिफेंस को ईरानी मिसाइलों की बारिश में बुरी तरह एक्सपोज किया। आपकी लीडरशिप ने ईरान की सालमियत और ख़ुद मुख्तारी और हमीयत का भरपूर दिफा किया। पाकिस्तान की ईरान के पुरअमन एटमी प्रोग्राम की हिमायत। पाकिस्तान ईरान के उसूली मौक़िफ़ पर उसके साथ डट कर खड़ा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के ईरानी सदर के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, इसराइल ने ईरान पर जारहियत की जिसका कोई जवाज़ नहीं था। पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम इसराइली जारहियत की मज़म्मत करते हैं। दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ पाकिस्तान और ईरान की सोच एक है। दहशत गर्दी को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। ईरानी क़यादत ने फ़लस्तीन और गज़ा के लिए भरपूर आवाज़ उठाई। पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम भी फ़लस्तीन और गज़ा के साथ हैं। इस्लामी दुनिया गज़ा में जंगबंदी और ख़ुराक की फ़राहमी के लिए भरपूर आवाज़ उठाई रही है। मकबूजा कश्मीर में भी सूरत हाल गज़ा से मुख्तलिफ नहीं। कश्मीर में भी बेगुनाहों का खून गिर रहा है। अक़वाम आलम कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद यकीनी बनाए। वज़ीर-ए-आज़म ने तकरीर के इख्तिताम पर सादी शराजी का शेर भी पढ़ा। दोस्त मशमार आंके दर नेमत जनत, लाफ यारी बरादर खानदगी। दोस्त माशमार आंके दर नेमत जनत, लाफ यारी व बरादर खानदगी। दोस्त आं बाशत के गिरद दस्त दोस्त, दोस्त आं बाशत के गिरद दस्त दोस्त, दर परेशान हाली दूर मांदगी। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने पाकिस्तान को अपना दूसरा घर करार दे दिया। वज़ीर-ए-आज़म हाउस में अपनी तकरीर का कुरानी आयत से आगाज़ करते हुए उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद पर जोर। ईरानी सदर ने कहा कि इसराइली जारहियत के खिलाफ पाकिस्तान की हिमायत पर दिल से शुक्रगुजार हूँ। इसराइल खित्ते को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने के एजेंडे पर अमल पैरा है। गज़ा, लबनान और शाम में जारियत इसराइली मज़मूम अज़ाइम का हिस्सा है। असर हाज़िर में उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अल्लामा इकबाल की शायरी हमारे लिए भी मशलेरा है, जिसकी असास उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद है। पाकिस्तान से अच्छे ताल्लुकात ईरान की ख़ारजा पॉलिसी का अहम जुज़्व हैं। दो तरफ़ा ताल्लुकात को मुख्तलिफ जहतों में आगे बढ़ा रहे हैं। पाकिस्तान और ईरान में शराकत दारी का नया दौर। सालाना तिजारत 10 अरब डॉलर तक ले जाने का हदफ। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से 1-on-1 मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने पर तबादले ख्याल। ईरानी सदर ने ईरान इसराइल जंग के दौरान पाकिस्तान के दो टोफ मौक़िफ़ की हिमायत, पाकिस्तानी क़यादत और आवाम का शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान इलाक़ाई सलामती और मशरक़ वस्ती की सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल हुआ। पाकिस्तान और ईरान में वफूद की सतह पर मुज़ाकरात, सरहदी ताउन बढ़ाने, बहरी तिजारत, ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़, मौसमियाती शोबे, माहौलियाती तब्दीलियों से निमटने समेत कई मुआहिदों और मफ़ाहमती यादाश्तों पर दस्तखत किए गए। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का वज़ीर-ए-आज़म हाउस आमद पर पुरतपाक इस्तकबाल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से गर्मजोश मुसाफ़ा, गैर सगाली जुमलों का तबादला भी किया। ईरानी सदर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वफाकी काबीना के अरकान से तारुफ करवाया गया। मुअज़्ज़ज़ मेहमान ने वज़ीर-ए-आज़म हाउस में पौधा भी लगाया। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ईरानी सदर के एजाज़ में ज़ोहराना दिया गया। ईरानी सदर की आज सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात भी शेड्यूल। सदर मुमलिकत की जानिब से ईरानी हममनसब के एजाज़ में इशाइया दिया जाएगा। ईरानी सदर की अस्करी क़यादत से भी मुलाकात मुतवक्की है। मसूद पेज़ेश्कियान ईरान इसराइल जंग में भरपूर हिमायत पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करेंगे। इस्लामाबाद में पाक ईरान बिजनेस फोरम का इनेकाद किया गया। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा, ईरान के साथ बाहमी ताउन के नए दौर का आगाज़ हो रहा है। दो तरफ़ा तिजारत के लिए दस्तयाब मौक़े से फ़ायदा उठाना होगा।
دونوں ممالک تجارت میں حائل رکاوٹیں دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا کہ سمندری زمینی راستوں کی ترقی وقت کی اہم ضرورت ہے۔ پاکستان کے ساتھ روابط برقرار رکھنے کے لیے پرعزم ہیں۔ وزیر تجارت جام کمال نے کہا سرحدی تجارت کے فروغ کی حوصلہ افزائی کریں گے۔ پاکستان ایران سے تجارت کو فروغ چاہتا ہے، اور ایرانی وزیر تجارت محمد عطابق نے کہا سرحدی سہولیات کے بہتر استعمال اور تجارتی راہداریوں پر توجہ دینا ہوگی۔ دونوں ممالک میں مستقبل میں تجارت کے نئے راستے کھلیں گے۔ مودی سرکار کی امریکہ میں گرپتون سنگھ پنو پر قاتلانہ حملے کی منصوبہ بندی بے نقاب۔ یورپی پارلیمنٹ کی رپورٹ کے ہوشربا انکشافات سامنے آ گئے۔ رپورٹ کے مطابق بھارتی حکومت اور ایجنسیز کے ایما پر 2023 میں کینیڈا میں ہردیپ سنگھ نجر کو قتل کیا گیا۔ بھارت نے سائبر حملے اور سوشل میڈیا مہم سے بھی مخالفین کو نشانہ بنایا۔ پراکسیز کے ذریعے مجبور کرنے اور دباؤ ڈالنے کی واضح مثالیں ہیں۔ پاسپورٹ منسوخ کرنا اور سفارتی سہولیات روکنا بھی بھارتی جبر کی حکمت عملی کا حصہ۔ رپورٹ میں واقعات کو براہ راست بھارت کے ریاستی جبر اور انسانی حقوق کی شدید خلاف ورزیاں قرار دیا گیا۔ خیبر پختونخوا کو دہشت گردوں سے پاک کرنے کا مشن، سیکیورٹی فورسز نے 7 ماہ کے دوران 895 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا۔ ہلاک دہشت گردوں میں 24 انتہائی مطلوب اور خطرناک کمانڈرز بھی شامل۔ رپورٹ کے مطابق جنوری میں 142، فروری میں 157، اپریل میں 163 دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا ہے۔ مئی میں 88، جون میں 96، جبکہ جولائی میں 113 دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا ہے۔ مونسون کے چھٹے سپیل کی بھرپور انٹری، لاہور کے مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش۔ ہربنس پورہ، گڑھی شاہو، لکشمی جیل روڈ میں بادل کھل کر برسے۔ گوال منڈی، نسبت روڈ، شادرہ، فیروز پور روڈ، گلشن اقبال میں بھی بارش۔ طوفانی ہواؤں کے باعث چائنا چوک میں درخت گر گیا۔ سے زیادہ ایئرپورٹ پر 74 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ کوٹ مومن اور دینا میں بھی بارش۔ گرمی کی شدت میں کمی آ گئی۔ محکمہ موسمیات نے کل سے بارشوں کے ایک اور سلسلے کی پیشگوئی کر دی۔ پنڈی بھٹیا میں دریائے چناب کی سطح میں مسلسل اضافہ، دریائی کٹاؤ کے باعث متعدد دیہات زیر آب۔ پتن، ٹھڈا بھٹیاں، کچا گینا میں درجنوں گھر متاثر، فصلیں تباہ ہو گئیں۔ انتظامیہ کی مکینوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت۔ قصور میں گنڈا سنگھ والا کے قریب BRB نہر میں خاتون سمیت 2 افراد ڈوبے۔ وفاقی حکومت نے چینی کی درآمد کا ایک اور ٹینڈر جاری کر دیا۔ 1 لاکھ میٹرک ٹن چینی درآمد کا نیا ٹینڈر جاری۔ ٹریڈنگ کارپوریشن اس سے پہلے 2 لاکھ میٹرک ٹن چینی درآمد کا ٹینڈر جاری کر چکا ہے۔ گزشتہ ٹینڈر میں 4 مختلف کمپنیز نے بولیوں میں حصہ لیا تھا۔ پہلی بولیوں کے تحت شپمنٹ ستمبر کے اوائل میں پاکستان پہنچے گی۔ چینی درآمد کا مقاصد براہ راست صارفین کو ریلیف فراہم کرنا ہے۔ وفاقی حکومت کا شوگر ملز مافیا کو نوازنے کا نیا طریقہ۔ گنے کے پھوک کی قیمت مقامی کوئلے کے برابر کر دی۔ بگاس پاور پلانٹ سے بجلی کی پیداوار لاگت 5 روپے 97 پیسے سے 11 روپے 77 پیسے تک جا پہنچی۔ سرکاری حکام کا کہنا ہے کہ بگاس میں بھی اتنی ہی ہیٹنگ پاور ہے جو کوئلے میں ہوتی ہے۔ دوسری جانب وفاقی حکومت نے 1 لاکھ میٹرک ٹن چینی کی درآمد کا ایک اور ٹینڈر جاری کر دیا۔ نیا ٹینڈر 11 اگست کو کھولا جائے گا۔ پنجاب کو زہریلے صنعتی مادوں اور زہریلی دھاتوں سے پاک کرنے کے لیے میگا آپریشن کا حکم۔ صوبے بھر میں ہنگامی بنیادوں پر سروے کا آغاز۔ صنعتوں سے نکلنے والے زہریلے کچرے اور مواد کو نہروں اور نالوں میں پھینکنے پر پابندی۔ ویسٹ ٹریٹمنٹ کے بغیر سوسائٹیز بند کرنے کا بھی فیصلہ۔ 28 ہاؤسنگ سوسائٹیز اور صنعتوں کو نوٹس جاری۔ وزیر اعلیٰ کی اداروں کو 10 اگست تک ہریارہ ڈرین کے صفائی کی ڈیڈ لائن۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا کہ پنجاب بھر میں نہروں اور نالوں کا معائنہ ہوگا، ماحول کا عالمی معیار قائم کیا جائے گا۔